नाज़रीन, वक्त होता है आज के हस्बे हाल का। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ दे रही है नाजिया बेग और इस प्रोग्राम की जान अजीजी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम। यार जुनैद, मैं यार स्टार्ट में कुछ चंद संजीदा बातें करना चाहता हूँ, प्लीज बीच में कोई जुगत पानी ना करना। अच्छा, ये तुम कह रहे हो मुझे? हाँ प्लीज, मैं संजीदा बात करना चाहता हूँ। मैं बीच में लाफ्टर लेने की कोशिश ना करना कि मैं को ऐसी जुगत कर दूं जिससे हंसी निकल जाए ना। खुदा का खौफ करो यार, ये तुम मुझे कह रहे हो आज, ये नौबत भी आनी थी। बात ये है जुनैद कि ये कुछ अरसा पहले हमने एक बच्चा, जवान बच्चा बेचारा, उसके मुतल्लक अपील की थी वजीर आला पंजाब जनाब शहबाज शरीफ साहब को कि एक जवान बच्चा है रावलपिंडी का इरफान, उसे बोन मैरो की बीमारी है बेचारे, और कुछ 25 लाख रुपया उसके इलाज का खर्चा है। बेचारे गरीब लोग हैं, उनके पास टका नहीं है, माँ बाप उसके रोते फिर रहे हैं, कोई उसको पूछने वाला नहीं। किराए के मकान में वो लोग रहते हैं, मर गए हैं बेचारे। वो उसको को 30-35 हजार रुपये की दवाई खिलाते हैं, कोई 10-15 दिन के अंदर अंदर। कहां से वो पैसे ले गए आए और क्या करे उसका? कोई यार किसी ने उस पर कोई एक्शन ही नहीं लिया। एक बोर्ड बनाया था वजीर आला साहब ने चुप कि जी इस बोर्ड को चाहिए कि मुकर्रर किया था कि जी इसको फौरन देखेंगे बच्चे को क्या है। वो ना बोर्ड ने कुछ किया, ना मुड़ के किसी हेल्थ के महकमे के बंदे ने कुछ किया, ना को वजीर आला साहब के हुक्म पे कुछ कोई अमल हुआ है। अब ये जो बच्चा जिसका पिंडी वाले का जिक्र किया था और खादमे आला साहब ने उसका हुक्म भी जारी किया था और नहीं अमल हुआ, किसी ने नहीं किया, उसका बाप जरा सुनो बेचारा क्या कहता है। उन्होंने हमें लेटर एक भेजा, इधर होली फैमिली हॉस्पिटल में मेडिकल बोर्ड बनाया उन्होंने, फिर हमें कॉल की, हम उधर गए हैं। 3-4 हफ्ते उन्होंने टेस्ट लिए बच्चे के, कोई उन्होंने हमें दवाई नहीं दी। वो कह रहे जी आप बाज़ार से लाएं हमें, तो उन्होंने सिर्फ ये बोर्ड बनाने का कहा। फिर मैंने लाहौर में फ़ोन किया वज़ीर आला के दफ्तर में, तो उनके सेक्रेटरी हैं कयूम साहब, जिन्होंने लेटर भेजा। उन्होंने फिर मुझे कहा जी कि हम करते हैं जी, भेजते हैं जी। 6 महीने हो गया, कोई मसला नहीं हो रहा हमारा, बच्चे की हालत मज़ीद ख़राब हो रही है। ये तो एक मरीज़ का वाक़या है ना। हमने 2-3 अपने शोज़ में जिक्र किया था कि पंजाब में एटलीस्ट, बल्कि पूरे पाकिस्तान के सरकारी अस्पतालों में ख़राब मशीनरी का जिक्र किया था। तुम ज़रा ईमानदारी के साथ बताओ कि हमारी बार बार दरख्वास्त के बावजूद एक भी सरकारी अस्पताल में मशीन ठीक हुई है? और मुझे ऐसे महसूस हो रहा है कि जैसे गवर्नमेंट समझती है कि हमको पर्सनल काम कह रहे हैं, हालांकि इंसानियत के हवाले से बात करते हैं। वो वजीर आला साहब को इसलिए सिर्फ कहा था उस बच्चे का भी और ये मशीनों के बारे में सुन लो। अभी कुछ दिन पहले एक लड़का है बेचारा, वो कहता है जी मेरे वालिद साहब का बाईपास हुआ है, वो बेहोश है और PIC में है, ये पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में। अब प्रोफेसर साहब कहते हैं कि इसका CT स्कैन कराएं, CT स्कैन मशीन ही खराब है। अब सुनाओ, अब वेंटिलेटर पे वो मरीज लगा हुआ है, PIC पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी की CT स्कैन मशीन खराब है। यार कहाँ वो मरीज को ले जाए, ना बाहर लेके जाने जोगे, ना को प्राइवेट जगह पे करवाने जोगे। मैं तुम्हें एक बात बताऊं, मुझे बाज़ दफ़ा ये एहसास होता है कि हमारे हेल्थ सिस्टम के अंदर कोई बुनियादी किस्म का ऐसा सुकम मौजूद है जो हमारी हुकूमतें अगर चाहें भी, अगर शदीद ख्वाहिश भी रखती हों, तो भी वो सुकम जो है वो दूर नहीं कर सकती उनको। अव्वल तो ये कि हमारे हुक्मरान और हमारी हुकूमतों की कभी भी अव्वलीन तरजीह रही नहीं है, ना तालीम और ना सेहत। लेकिन अगर हमारी हुकूमतें चाहें भी तो हमारे हेल्थ सिस्टम की दुरुस्ती जो है वो कोई इतना आसान काम नहीं। और मेरे ख्याल में अल्टीमेटली हमें इसी तरफ जाना पड़ेगा कि हुकूमतें, मेरा ख्याल है कि जवाब दे दें कि ये हेल्थ को दुरुस्त करना हमारे बस का रोग नहीं है। और हुकूमतें जितना भी सेहत पर खर्च करती हैं वो मेरा ख्याल है कि गरीब आवाम की हेल्थ इंश्योरेंस करवा दें और अपनी जान छुड़वाएं इस मामले से। अच्छा जी, हाँ, मतलब दुनिया की जो तरक्की याफ्ता और महज़ब कौम है, अल्टीमेटली उन्होंने यही रास्ता इख्तियार किया है। ये जो हस्पतालों को फंड्स मुहैया करना है ना, ये मसले का हल नहीं है। हस्पताल अपने पैसे वसूल करें और बेहतर से बेहतर इलाज की सहूलतें दें और अपने सिस्टम को बेहतर बनाएं, और जो आवाम को पैसे हैं वो हुकूमत दे। मतलब एक गरीब आदमी है, उसकी हेल्थ इंश्योरेंस हुकूमत कर दे, और जो उससे जरा ज्यादा पैसे रखने वाले लोग हैं उनका कोई प्रीमियम रख लिया जाए, 20%, 30%, जो उससे ज्यादा लोग अफोर्ड कर सकते हैं उनसे ज्यादा प्रीमियम ले लिया जाए। लेकिन अल्टीमेटली मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान को भी हेल्थ इंश्योरेंस सिस्टम की तरफ जाना पड़ेगा। अच्छा जी, दूसरे मुल्क इसी तरफ जा रहे हैं यार। अमेरिका
امریکہ سے زیادہ ہیلتھ پہ کوئی ملک خرچ نہیں کرتا, کوئی دوسرا ملک. یعنی وہ اپنے ٹوٹل جی ڈی پی کا 17% ہیلتھ پہ خرچ کر دیتا ہے, 17%. اور دوسرے نمبر پر کینیڈا ہے. اور فرق دیکھو تم امریکہ اور کینیڈا کا, کہ کینیڈا صرف 10.7% جی ڈی پی کا حصہ خرچ کرتا ہے ہیلتھ پہ, اور امریکہ 17%. اور یعنی اس طرح امریکہ اپنے ایک شہری پر سالانہ کم و بیش $7,500 فی کس خرچ کرتا ہے. ہاں جی, $7,500. یس ٹو بی ویری ایگزیکٹ, $7,410 فی کس سالانہ خرچ کرتا ہے ہیلتھ پہ. کیا کہہ رہے ہو یار, $7,500 کو تھوڑے نہیں ہوتے. یہ حکومت خرچ کرتی ہے, لیکن اتنا زیادہ پیسہ خرچ کرنے کے باوجود آج بھی دنیا میں سب سے زیادہ مہنگا علاج امریکہ میں ہے. یعنی ایک ایم آر آئی ٹیسٹ پر ایک عام امریکی شہری کو $1,081 خرچ کرنا پڑتے ہیں. دوسری طرف فرانس میں یہی ٹیسٹ $281 میں ہو جاتا ہے. اتنا زیادہ فرق جناب. ایک اینجیوگرام پر ایک امریکی کو $798 خرچ کرنا پڑتے ہیں, اور کینیڈا میں اینجیوگرام جو ہے $35 میں ہو جاتی ہے. امریکہ میں تو پھر لوٹ ماری ہو رہی ہوئی نا. اب اس صورتحال کے پیش نظر 2 سال پہلے پریزیڈنٹ اوباما نے ایک بل سائن کیا تھا جس میں یہ کہا گیا تھا کہ ہر امریکی شہری کو ہیلتھ انشورنس لازماً کروانا پڑے گی, اور اگر وہ اپنی ہیلتھ انشورنس نہیں کرواتا تو اس کو جرمانہ ادا کرنا پڑے گا. یعنی قابل سزا جرم ہے وہاں پر. لیکن ابھی تک خیر یہ بل جو ہے قانون کی شکل نہیں اختیار کر سکا, کیونکہ وہاں پر 26 سے زیادہ جو امریکی ریاستیں ہیں انہوں نے ایک طرح سے سٹے آرڈر لے لیا, اور آج کل یہ کیس امریکی سپریم کورٹ میں زیر سماعت ہے. تو پاکستان اپنے ایک شہری کی ڈینٹنگ پینٹنگ پہ سالانہ کتنا خرچ کرتے ہیں؟ میرا خیال ہے امریکہ کے فوراً بعد پاکستان کا ذکر کرنا مناسب نہیں ہے, چکر آ جائیں گے. پاکستان سے پہلے میرا خیال ہے ہندوستان کا جان لینا چاہیے, بنگلہ دیش کی بات کر لینی چاہیے, روانڈا کی بات کر لینی چاہیے. چلو یہ بتا دو. ہندوستان کی حکومت اپنے ایک شہری کی صحت پر سالانہ $132 خرچ کرتی ہے. واہ واہ واہ, یعنی $7,500 کے بعد 132. اور روانڈا جیسا جو مفلوق الحال ملک ہے وہ اپنے ایک شہری کی صحت پر $102 خرچ کرتا ہے. اور پاکستان اپنے شہریوں کی صحت پر $63 سالانہ فی شہری خرچ کرتا ہے. جی ٹھیک ہے, $63. میں سمجھ گیا ہوں جی. $63 سال کے ایک بندے پہ لگاتے ہیں. ویسے میں معافی چاہتا ہوں, اس سے زیادہ تو میرا خیال ہے سائیکل کا سالانہ پینچروں کا بل بن جاتا ہے. یعنی امریکہ اپنے ٹوٹل جی ڈی پی کا 17% ہیلتھ پہ خرچ کرتا ہے, اور پاکستان 2.6, اور ہندوستان 4.2. Good. It is very interesting, and this is not interesting. It's shameful. Depressing. Yes, not shameful, because it is sheerly shameful, yaar. No, we are shame-proof nation. ویسے یار یہ جو تم بات کر رہے ہو نا کہ واقعی حکومت کو چاہیے کہ ہر بندے کی غریب آدمی کی انشورنس ہی کرا دے. خجل تو نہ ہوتے پھریں گے غریب مسکین لوگ بیچارے. سیدھی بات ہے, ہسپتال جا کے اپنا انشورنس کارڈ وہاں علاج کرا کے کار آ جائے, پاویں کسی پرائیویٹ ہسپتال میں بھی چلے جائیں. پرائیویٹ میں بھی جا سکتا ہے نا بندہ. ہاں بالکل. تائیوان نے یار 1990 میں یہ تجربہ کیا تھا کہ اپنا پچھلا جتنا جو ہیلتھ سسٹم تھا سب کچھ ابالش کر دیا تھا, اور انہوں نے پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ مل کر اپنے شہریوں کی انشورنس کی تھی. اور آج تائیوان کا جو ہیلتھ سسٹم ہے پوری دنیا میں ایک مثالی ہیلتھ سسٹم سمجھا جاتا ہے. لو اللہ, تائیوان کی چیز ہے وہ چائنا کی طرح بڑا کم وقت گزارتی ہے. تائیوان ایک یار, تائیوان سے یاد آیا میرا جو بڑا تایا تھا نا. یار تائیوان سے تایا نہیں, تائیوان سے بڑی تائی یاد آنی چاہیے. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا.